नाजरीन आदाब। मौरख़ा 6 जुलाई 2023 मुताबिक 17 ज़िलहिज्जा 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत वाली काबीना मीटिंग में बुध के रोज़ डिजिटल पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल को मंजूरी दे दी गई, यानी प्राइवेसी की सिक्योरिटी के लिए बहुत जल्द एक कानून बन जाएगा और अगर किसी ने प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ किया तो उसे भारी जुर्माना अदा करना पड़ सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकूमत इस बिल को आइंदा हफ्ता शुरू हो रहे मानसून इजलास में पेश कर सकती है। दरअसल मुल्क में एक सख्त डेटा प्रोटेक्शन एक्ट की ज़रूरत तवील मुद्दत से महसूस की जा रही थी। दुनिया के कई ममालिक में लोगों की प्राइवेसी की सिक्योरिटी को लेकर सख्त कवानीन पहले से हैं, लेकिन हिंदुस्तान में ऐसा कोई कानून नहीं था। अब बिल के मुताबिक कानून पर अमल कराने के लिए जो डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड ऑफ इंडिया बनेगा वो आवाम की शिकायतें सुनने और उसका हल निकालने के लिए भी काम करेगा। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी में फूट के चंद दिन बाद अजीत पवार धड़े ने बुध को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रुजू किया और पार्टी के इंतखाबी निशान घड़ी पर अपना दावा ठोका। ज़राए ने बताया कि ईसी को 30 जून को अजीत पवार की तरफ से एक अर्जी मौसूल हुई है जो सिंबल आर्डर 1968 के पैरा 15 के तहत है। इसके बाद 5 जुलाई को कमीशन में मेंबरान पार्लियामेंट MLA और MLC के 40 से ज्यादा हलफनामे भी मौसूल हुए हैं। एक तजवीज़ भी मौसूल हुई है जिस पर कोई तारीख नहीं है। इसमें अजीत पवार को मुत्तफ़िक़ा तौर पर NCP का सदर मुंतखब किया गया है। उधर NCP के सदर शरद पवार ने कहा कि पार्टी का इंतखाबी निशान हमारे पास है, ये कहीं नहीं जाएगा। एक और खबर के मुताबिक अजीत पवार और NCP के दीगर बागी अरकान असेंबली को अपने साथ मिलाकर भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना शिंदे का धड़ा खुद मुश्किल में दिखाई दे रहा है। खबरों के मुताबिक BJP और शिवसेना शिंदे धड़े को अपने ही घर में बगावत का सामना करना पड़ सकता है। शिवसेना शिंदे धड़े के लीडर संजय शिरसाट ने कहा कि जब भी सियासत में हमारा हरीफ हमसे हाथ मिलाना चाहता है तो हमें उसे जगह भी देना होती है और BJP ने भी ऐसा ही किया, लेकिन NCP लीडरों के साथ आने के बाद हमारे लीडरान नाराज हैं क्योंकि NCP में शामिल होने के बाद हमारे कुछ लीडरों को मतलूबा ओहदा नहीं मिल पाएगा। उन्होंने कहा कि हमने इस बारे में वजीर आला और नायब वजीर आला को भी आगाह कर दिया है और उन्हें इस मसले को हल करना होगा। झारखंड के मशहूर तबरेज अंसारी मोब लिंचिंग मामले में सरायकेला की एक अदालत ने तबरेज की मोब लिंचिंग करने वाले सभी कसूरवारों को 10 साल कैद की सजा सुनाई है। अदालत ने यह सजा ताज़ीरात हिंद की दफा 304 के तहत सुनाई है। काबिल जिक्र है कि 28 जून को अदालत ने 10 लोगों को तबरेज मोब लिंचिंग मामले में कसूरवार ठहराया था। वाज़ेह रहे कि 2019 में 18 जून की शब तबरेज अंसारी चोरी के इरादे से सरायकेला के एक गांव पहुंचा था। इस दौरान उसे गांव वालों में कुछ लोगों ने पकड़ लिया और बिजली के खंबे से बांध दिया। तबरेज को बांधने के बाद लोग उसे तब तक मारते रहे जब तक वो बेहोश नहीं हो गया। बाद में इलाज के दौरान 22 जून 2019 को उसकी मौत हो गई थी। उत्तर प्रदेश की हुकूमत बरतानवी दौर के 138 कवानीन को हटाने की तैयारी कर रही है। कानून साज महकमे ने रियासती ला कमीशन से इस सिलसिले में तजावीज तलब की है। महकमों से कहा गया है कि अगर कानून को नाफिज रखना है तो उसके पीछे ठोस वजूहात भी बताना होंगी और कानून को खत्म करने के लिए भी रजामंदी देना होगी। मालूमात के मुताबिक उत्तर प्रदेश में इस तरह के 40 से ज्यादा महकमे हैं जिनमें बहुत से कानून आज़ादी से पहले से चल रहे हैं। इन कवानीन की तादाद 138 है जो इस वक्त इस्तेमाल में नहीं है और मौजूदा दौर में उनका कोई जवाज भी नहीं है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि इस्माइल प्रोजेक्ट समाजी और बाअख्तियार बनाने की वजारत हुकूमत हिंद ने शुरू की। इसके पहले मरहले के तहत मुल्क के मुंतखब शहरों को भिखारी से पाक बनाने के लिए एक बड़ी मुहिम चलाई जा रही है। लखनऊ जिला इंतजामिया ने सेल्फ हेल्प ग्रुप उम्मीद के साथ मिलकर भीख मांगने में मुलव्विस खानदानों और बच्चों की बादाबादकारी के लिए एक बड़ा प्रोग्राम आगे बढ़ाया है। आज 102 बच्चों को इस्माइल प्रोजेक्ट और उत्तर प्रदेश वजीर आला तिफल खिदमत मनसूबा चीफ मिनिस्टर चाइल्ड सर्विस स्कीम जनरल से जोड़ा गया है। ये तमाम बच्चे सरकारी स्कूलों में ज़ेर तालीम हैं। वज़ीर आला ने कहा कि जिन बच्चों में ज़िंदगी में कुछ करने का जज्बा, जोश और वलवला मौजूद है उन बच्चों को प्लेटफार्म मुहैया कराना इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है और इंतज़ामिया अपनी ये जिम्मेदारी अहसन तरीके से निभा रही है। आलिम दुनिया और आखिरत दोनों को अवाम के सामने पेश करता है, मगर एक हकीकी आलिम पहले आखिरत को पेश करता है फिर दुनिया के बारे में बताता है। अगर अवाम हकीकी आलिम दीन की तालीमात पर अमल करें तो उन्हें दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल होगी। इन ख्यालात का इजहार कासिम हाल रौज़ा फातिमा लखनऊ में मुनक़िद होने वाली मजलिस से खिताब करते हुए आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन ने किया। यह मजलिस उस्तादुल असातिज़ा मौलाना सैयद इब्न हैदर के इसाले सवाब के लिए मुनक़िद की गई थी। आयतुल्लाह हमीदुल हसन ने मौलाना
ابن حیدر مرحوم سے اپنے روابط کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ مرحوم اور میرا ساتھ تیسرے درجے سے تھا اور آخری عمر تک رہا. ان کے انتقال سے بے شک عالم اسلام اور علمی درسگاہوں کو نقصان ہوا. آخر میں مولانا نے مصائب سید الشہداء بیان کیے اور شرکاء کی گریہ وزاری کے ساتھ مجلس کا اختتام ہوا. لکھنؤ کے بخشی کا تالاب علاقے کے برگڈی کلاں گاؤں میں شرپسندوں نے امبیڈکر کے مجسمے کی ایک انگلی توڑ دی. صبح اس کا علم ہوتے ہی گاؤں والوں نے ہنگامہ شروع کر دیا. دیر شام تک اس معاملے میں کسی نے بھی تحریری شکایت درج نہیں کرائی تھی. بتا دیں کہ بابا صاحب بھیم راؤ امبیڈکر کا مجسمہ برگڈی کلاں گاؤں میں نصب ہے. گاؤں کے صورت کے مطابق منگل کی صبح جب وہ پارک کی طرف گیا تو اس نے دیکھا کہ مورتی کے دائیں ہاتھ کی انگلی ٹوٹی ہوئی ہے. معاملہ بگڑتا دیکھ اٹونجا پولیس کو اطلاع دی گئی. پولیس نے گاؤں والوں کو تسلی دی اور آس پاس کے لوگوں سے پوچھ گچھ کر رہی ہے. بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو محترمہ مایاوتی نے مدھیہ پردیش کے سدھی ضلع میں سابق MLA کے نمائندہ پرویش شکلا کی طرف سے ایک قبائلی نوجوان پر پیشاب کرنے کے واقعے پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ ملزم BJP لیڈر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے, اس پر NSA لگایا جائے اور اس کی جائیداد ضبط کر کے منہدم کی جائے. مایاوتی نے ٹویٹ کیا کہ اس غیر انسانی فعل کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. ویڈیو وائرل ہونے کے بعد ہی حکومت کا بیدار ہونا ان کے ملوث ہونے کا ثبوت دیتا ہے. یہ بھی انتہائی افسوسناک امر ہے. اتر پردیش کے مملکتی وزیر آزاد چارج نریندر کشیپ نے کہا ہے کہ یکساں سول کوڈ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. کشیپ نے کہا کہ UCC BJP کے انتخابی منشور میں تھا. ملک میں UCC کو نافذ کرنا BJP حکومت کی اولین ترجیح ہے. ایک ملک ایک آئین ایک جھنڈا ایک قانون کی وکالت بھارتیہ جنتا پارٹی شروع سے ہی کرتی رہی ہے. سماج کو نظام کے ساتھ چلانے کے لیے UCC ملک کے لیے بہت اہم ہے. اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق برطانیہ, سویڈن, یوکرین اور کینیڈا نے سن 2020 میں ایک یوکرینی مسافر طیارہ مار گرائے جانے کے معاملے میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ایران کے خلاف باقاعدہ شکایت درج کراتے ہوئے قانونی کارروائی کی درخواست کی ہے. ان ممالک نے اپنی درخواست میں یہ موقف اختیار کیا ہے کہ فلائٹ کے ساتھ پیش آنے والے واقعوں کو روکنے کے لیے حکام تمام تر ممکنہ اقدامات کرنے میں ناکام رہے. قابل ذکر ہے کہ 8 جنوری سن 2020 کے روز ایرانی پاسداران انقلاب نے یوکرین انٹرنیشنل ایئر لائنز کے ایک مسافر طیارے کو مار گرایا تھا. اس واقعے میں طیارے میں سوار تمام 176 افراد ہلاک ہو گئے تھے. حالانکہ تہران حکومت نے اسے ایک سنگین غلطی تسلیم کر لیا تھا. امریکہ میں منگل کے روز حکومتی ذرائع نے خبر رساں ایجنسیوں کو بتایا کہ وائٹ ہاؤس کے اندر اتوار کو جو ایک سفید مادہ پایا گیا تھا اس کی جانچ سے معلوم ہوا کہ وہ دراصل کوکین تھی. امریکی خفیہ سروس کا کہنا ہے کہ وہ اس معاملے کی مزید تحقیقات کر رہی ہے. تاہم امریکی خفیہ سروس کے ترجمان مسٹر اینتھونی نے اس بات کی تصدیق نہیں کی ہے. البتہ انہوں نے معروف میڈیا ادارے واشنگٹن پوسٹ کو اتنا ضرور بتایا ہے کہ اس مادے کی مزید جانچ کی جا رہی ہے. اتوار کو خفیہ سروس کے ایجنٹ احاطے میں معمول کی گشت کر رہے تھے, تبھی انہیں ویسٹ ونگ کے علاقے میں سفید پاؤڈر ملا تھا جسے کوکین بتایا جا رہا ہے. افغانستان میں اقوام متحدہ کے امدادی مشن یوناما نے طالبان سے کہا ہے کہ وہ فوری طور پر بیوٹی پارلرز پر پابندی عائد کرنے کے فیصلے کو منسوخ کرے. یوناما کا کہنا ہے کہ اس ملک کی خواتین کے خلاف اس قسم کے فیصلے اقتصادی شعبے میں برے اثرات کی وجہ بن سکتے ہیں. واضح رہے کہ گزشتہ روز طالبان حکومت کے محکمہ اخلاقیات کے ترجمان محمد صادق عاکف نے افغان چینل سے گفتگو میں کہا تھا کہ طالبان رہنما کی جانب سے جاری احکامات کے بعد کابل سمیت مختلف صوبوں میں بیوٹی پارلرز پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. احکامات کے تحت بیوٹی پارلرز کے لائسنس بھی منسوخ کیے جا رہے ہیں. اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریس نے کہا ہے آج کے عالمی چیلنجز میں صرف بات چیت اور تعاون کے ذریعے ہی مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب سب ایک ساتھ ہوں. مسٹر گوٹریس علاقائی سلامتی کے ادارے شنگھائی تعاون تنظیم کونسل یعنی SCO کے سربراہی اجلاس سے خطاب کر رہے تھے. کونسل میں اس وقت چین, ہندوستان, قزاقستان, کرغزستان, روس, پاکستان, تاجکستان, ازبکستان اور نئے رکن ایران شامل ہیں. اس سال چوٹی کانفرنس کی میزبانی ہندوستان ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے کر رہا ہے. مسٹر گوٹریس نے موسمیاتی بحران پر کہا کہ جب تک انسانیت مل کر کام نہیں کرتی ہم تباہی کی طرف بڑھتے جائیں گے. 2013 میں انقرہ نے مصر کے معزول صدر محمد مرسی کی حمایت شروع کی تھی. اس کے رد عمل میں قاہرہ نے ترکی کے سفیر کو ملک بدر کر دیا تھا اور دونوں ملکوں کے تعلقات خراب ہو گئے تھے. لیکن 4 جولائی منگل کے روز ایک دہائی بعد دونوں ملکوں نے اپنے اپنے نئے سفیروں کی تعیناتی کا اعلان کیا ہے. اس حوالے سے ایک مشترکہ بیان میں انقرہ اور قاہرہ نے کہا ہے کہ اس فیصلے کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان معمول کے تعلقات کو بحال کرنا ہے اور یہ قدم مصری اور ترک عوام کے مفاد, دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے اور اس کے لیے مشترکہ عزم کی عکاسی کرتا ہے. اودھنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر